नहमदहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम। अम्मा बाद फ़ौज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्लाह दियां लखां तरीफ़ां तो बाद लखां करोड़ां दरूदो सलाम नबी मुकरम दी ज़ात बाबरकात ते। जो मैं आज मौजू आपसे शेयर कर रहा हूँ वो है कि कब्रों पे जाना, कब्रों पे फूल डालना, कब्रों पे चादरें डालना, कब्रों की ज़ियारत करना, क्योंकि ये चीज़ों के ऊपर बहुत सारे मसाइल हैं लोगों के, बहुत सारे मसलक इसको मुख्तलिफ एंगल से देखते हैं। तो इसके लिए ज़रूरी है कि इस चीज़ को हाई अलर्ट किया जाए, लोगों तक ये बात और मैसेज पहुँचाया जाए कि कुरान और हदीस की रूह से ये कब्रों पे जाना, फूल चढ़ाना, ये कैसा है। क्योंकि कोई भी बात है उसकी दलील तो कुरान और हदीस से ही आएगी ना। तो ये बात है। तो मैं आज आपको एक 2-4 मिनट का क्लिप सुनाता हूँ ताहरुल कादरी साहब का। उम्मीद है कि उसके बाद आपका ये कंसेप्ट और ये ख्याल क्लियर हो जाएगा कि कब्रों पे जाना कुरान और हदीस की रूह से कैसा है, जायज़ है, कैसा है, और इसकी असल हकीकत क्या है कि हम कब्रों पे क्यों जाते हैं। उसमें एक बात मैं आज ऐड कर दूंगा। मुस्लिम शरीफ की हदीस है कि नबी पाक सरकार किसी सफ़र पे जा रहे थे, तो रास्ते में एक ना टीला आया। तो नबी मुकरम सरकार दो आलम ने फरमाया कि जो भी इस टीले पे जाके बैठ जाए उसको मैं जन्नत की बशारत देता हूँ। तो सारे सहाबा भी बशमूल नबी मुकरम उस टीले पे जाके बैठ के सहाबा इकराम ने सवाल किया कि या हज़रत ये बात फरमाएं कि इस टीले पे बैठने से जन्नत की आप बशारत देंगे, इसका तल्लक क्या है। तो आपने फरमाया कि एक वक़्त था कि बनी इसराइल के कोई कुछ वलियों का एक ग्रुप था, कुछ चंद वली थे। तो वो भी सफ़र पे जा रहे, तो वो कुछ चंद घड़ियाँ यहाँ पे रुके थे। तो उनकी खैर व बरकत से ये है कि जो भी क़यामत तक इस टीले पे आके बैठेगा, अल्लाह पाक उन वलियों के सदके उसकी बख्शिश फरमा देगा। तो मैं ये कहता हूँ कि अगर बनी इसराइल के वलियों की ये बरकत है कि वो चंद घड़ियाँ बैठ जाए, तो वहाँ जो आदमी जाके बैठता है उसकी बख्शिश हो जाती है, अल्लाह उसकी मग़फ़िरत फरमा देता है। तो अगर वली बनी इसराइल का नहीं, बनी इस्माइल का यानी उम्मत मुहम्मदिया का हो, तो उसकी को अगर वो किसी जगह पे मौजूद हो, हयात हो, तो उससे कितनी बरकत होगी। अगर उसकी वहाँ कब्र मुबारक है तो उसके रोज़े पे जाने से भी कितनी बरकत होगी, क्योंकि वो वली तो बैठ के चला गए थे। तो ये तो वली जो है वो वहाँ बैठा भी है और वहाँ उसने अपना मदफन भी लिया, वहाँ आराम भी कर रहा है कब्र में। तो उनकी कब्र पे जाना बहुत ज़्यादा फ़ायदा है। तो आओ मैं आपको ताहरुल कादरी का एक बड़ा प्यारा क्लिप हदीसों कुरान और हदीस की रोशनी में इस चीज़ को वाजिया करने के लिए मैंने एक क्लिप आपके लिए तैयार किया है। उम्मीद है मुझे कि आपको भी पसंद आएगा और बड़ा मालूमाती है। आओ बस सारे मिलके सुनते हैं, अल्लाह पाक हमें अमल की तौफीक दे। आओ सब मिलके सुनते हैं बिस्मिल्लाह करके। बिस्मिल्लाह। तो आका अलैहिस्सलाम ने फरमाया, सहाबा ने पूछा या रसूलल्लाह ये क्यों इन पर अजाब हो रहा है। आका ने फरमाया, इनमें से एक चुगली किया करता था, चुगली किया करता था, और दूसरा पेशाब करता मगर कपड़ों की हिफाजत न करता, छींटे कपड़ों पे पड़ते थे, नापाकी और पाकी का ख्याल न करता था। इस वजह से इन पर कब्र का अजाब हो रहा है। तो आका अलैहिस्सलाम ने फरमाया, सुम्मा दआ बिजरीदतिन। तो आका अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि फिर एक खजूर लाओ। तो खजूर की टहनी लाएगी। फकसरहा किसरतैन। तो आका अलैहिस्सलाम ने उसके 2 टुकड़े कर दिए। फवादा अला कुल्li कब्र मिनहुमा किसरा। फिर 2 टुकड़े करके तर खजूर की 2 टहनियों को दोनों कब्रों के ऊपर रख दिया और फरमाया, जब तक ये खुश्क न होंगी इनके अजाब में तखफीफ हो जाएगी। इस पर मुहद्दिसीन ने ये इससे कुबूर के ऊपर इख्तिलाफ उलमा में देखिए, ये उसूल नहीं है, ये अकायद के फुरू हैं। कोई अगर कब्र के ऊपर फूल न चढ़ाए और टहनियां न रखे, ये भी थोड़ी सी इस्लाह भी करता जाऊं, हो सकता है।
اصلاح بھی ہونی چاہیے. اس سے جواز ثابت ہوا اس حدیث سے جی جی عند بعض العلماء و بعض المحدثین، کئیوں نے اس سے استنباط کیا، جواز ثابت کیا کہ قبر پر اگر تر، ٹہنیاں، پھول، ایسی چیزیں رکھی جائیں تو وہ تسبیح کرتی ہیں. جب تک خشک نہیں ہوتی تو ان کی تسبیح سے اللہ کی رحمت کا نزول ہوتا ہے، اور جب اللہ کی رحمت کا نزول ہوگا تو اس کا فائدہ صاحب قبر کو پہنچے گا اور اس کی تخفیف عذاب کا باعث ہوں گے. یاد رکھ لیں، جو مسلمات اور اصول ہوں گے اس پر کل ائمہ متفق ہوں گے، وہ ہوگا صاحب قبر کو. اور جب فروع عقیدہ کے ہوں گے تو اس میں علماء محدثین میں اختلاف ہوگا. بات قاعدے کی صرف یہ ہے کہ جب اکابر ائمہ اور محدثین کے ہاں 2 رائے 3 رائے پائی جائیں اور کئیوں کا قول جواز کا ہو، کئیوں کا نہ ہو، تو جب جواز کا قول مل گیا تو پھر کسی کو حق نہیں ہے کہ وہ اس کو بدعت اور گمراہی یا حرام یا کفر قرار دے، کیونکہ اس کو بدعت اور حرام کفر کہنے کا مطلب ان تمام ائمہ حدیث اور محدثین اور اکابر امت تک فتویٰ جائے گا. یہ مباحات میں سے ہو گیا کہ اس سے جواز ثابت ہوتا ہے. اور اگر کوئی اس کا قائل نہ ہو، یہ فروع ہیں، تو وہ سنیت سے بھی خارج نہیں ہوگا. ساتھ یہ بھی سمجھ لیں، مفتی اعظم بیٹھے، ہمارا رجحان یہ ہو گیا ہے بر صغیر کے ہمارے مسلمانوں کا، سنیوں کا، کہ ہم فروعات پر بھی یا سنیت سے نکال دیتے ہیں یا داخل کر دیتے ہیں. بالکل فروعات پر اختلاف تمام صدیوں میں ہوا کرتے تھے علماء میں. کئی اس حدیث کے باوجود ٹہنیاں، سبز پتے، پھول نہ رکھنے کے قائل ہیں، اور کئی علماء محدثین نے اس سے جواز نکالا ہے. تو میں جو بات نکتہ علمی سمجھا رہا ہوں، جب عند العلماء، عند المحدثین، عند الفقہاء 2 قول ہوں تو دونوں گھر جس کو بھی اپنا رہے ہوں وہ درست ہے. اس کا مطلب ہے شریعت میں گنجائش ہے. جی جی تو ایک گنجائش کو مانتا ہے، میں مانتا ہوں، آپ مانتے ہیں، تو کسی کو یہ حق نہیں ہوگا کہ اس کو گمراہی کہے، کیونکہ پھر ائمہ حدیث گمراہ بنیں گے، اکابر پہ حرف آئے گا. دونوں میں ایک کو. اور اگر کوئی کہے کہ نہیں اس سے جواز نہیں بنتا، یہ آقا علیہ السلام کے ساتھ خاص تھا، خصائص محمدی میں سے ہے، کوئی کہے ہم نہیں رکھتے، تو اس سے وہ اتنی بات سے سنیت سے بھی خارج نہیں ہوگا. یہ دونوں سمت گنجائش رکھا کریں. اگر اتنی توسع علم میں آ جائے، یہ توسع ائمہ کے ہاں ہوا کرتی تھی، تو پھر بہت سے جھگڑے ختم ہو جاتے. فقط امور مباحات پر، امور مستحسنات پر، امور مستحبات پر اور امور مباحات پر سنی غیر سنی، کافر غیر کافر کے فتوے نہیں لگاتے. یہ ظلم ہے علم پر. گنجائش ہے. آپ نے بغور یہ سنا، آپ کو بھی سمجھ آ گئی ہوگی. قرآن اور حدیث کی روشنی میں طاہر القادری صاحب نے بڑا اچھا بیان دیا ہے، بڑا اچھا کلپ ہے یہ. اللہ پاک آپ کو بھی مجھے بھی حق سمجھنے کی توفیق دے، حق عقیدہ رکھنے کی توفیق دے. اللہ پاک ہمیں قرآن و حدیث پہ عمل کرنے کی توفیق دے. آخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین. الصلاۃ والسلام علی رسول الکریم و اشرف الانبیاء و خاتم النبیین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ